सूरह यूसुफ मक्का में नाजिल हुआ और इसकी 111 आयतें हैं। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान रहीम वाला है। अलिफ लाम रा, ये वाज़ेह व रोशन किताब की आयतें हैं। हमने इस किताब कुरान को अरबी में नाजिल किया है ताकि तुम समझो। ऐ रसूल, हम तुम पर ये कुरान नाजिल करके तुमसे एक निहायत उम्दा किस्सा बयान करते हैं, अगरचे तुम इसके पहले उससे बिल्कुल बेखबर थे। वे वक्त याद करो जब यूसुफ ने अपने बाप से कहा, ए अब्बा, मैंने 11 सितारों और सूरज चांद को ख्वाब में देखा है। मैंने देखा है कि ये सब मुझे सजदा कर रहे हैं। याकूब ने कहा, ए बेटा, देखो खबरदार कहीं अपना ख्वाब अपने भाइयों से न दोहराना, वरना वे लोग तुम्हारे लिए मकारी की तदबीर करने लगेंगे। इसमें तो शक ही नहीं कि शैतान आदमी का खुला हुआ दुश्मन है, और जो तुमने देखा है ऐसा ही होगा कि तुम्हारा परवरदिगार तुमको बरगुज़ीदा इज्जतदार करेगा और तुम्हें ख्वाबों की ताबीर सिखाएगा। और जिस तरह इससे पहले तुम्हारे दादा परदादा इब्राहिम और इसहाक पर अपनी नेमत पूरी कर चुका है, और इसी तरह तुम पर और याकूब की औलाद पर अपनी नेमत पूरी करेगा। बेशक तुम्हारा परवरदिगार बड़ा वाकिफ़ हकीम है। ऐ रसूल, यूसुफ और उनके भाइयों के किस्से में पूछने वाले यहूद के लिए तुम्हारी नबूवत की यकीनन बहुत सी निशानियां हैं कि जब यूसुफ के भाइयों ने कहा कि बावजूद कि हमारी बड़ी जमाअत है, फिर भी यूसुफ और उसका हकीकी भाई इब्ने यामीन हमारे वालिद के नजदीक बहुत ज्यादा प्यारे हैं। इसमें कुछ शक नहीं कि हमारे वालिद यकीनन सरीही खुली हुई गलती में पड़े हैं। खैर, तो अब मुनासिब ये है कि या तो यूसुफ को मार डालो या कम से कम उसको किसी जगह चलकर फेंक आओ, तो अलबत्ता तुम्हारे वालिद की तवज्जो सिर्फ तुम्हारी तरफ हो जाएगा, और उसके बाद तुम सबके सब बाप की तवज्जो से भले आदमी हो जाओगे। उनमें से एक कहने वाला बोल उठा कि यूसुफ को जान से तो न मारो। हाँ, अगर तुमको ऐसा ही करना है तो उसको किसी अंधे कुएं में ले जाकर डाल दो, कोई राहगीर उसे निकाल कर ले जाएगा और तुम्हारा मतलब हासिल हो जाएगा। सबने याकूब से कहा, अब्बा जान, आखिर उसकी क्या वजह है कि आप यूसुफ के बारे में हमारा एतबार नहीं करते, हालांकि हम लोग तो उसके खैर ख्वाह भला चाहने वाले हैं। आप उसको हमारे साथ भेज दीजिए कि जरा जंगल से फल वगैरह खाए और खेले कूदे, और हम लोग तो उसके निगहबान हैं। याकूब ने कहा, तुम्हारा उसको ले जाना मुझे सख्त सदमा पहुंचाना है, और मैं तो इससे डरता हूँ कि तुम सब के सब उससे बेखबर हो जाओ और मुबादा उसे भेड़िया फाड़ खाए। तेरा वे लोग कहने लगे, जब हमारी बड़ी जमात है इस पर भी अगर उसको भेड़िया खा जाए तो हम लोग यकीनन बड़े घाटा उठाने वाले निकलते। ठहरे ये गरज यूसुफ को जब ये लोग ले गए और इस पर इत्तेफाक कर लिया कि उसको अंधे कुएं में डाल दे, और आखिर ये लोग गुजरे तो हमने यूसुफ के पास वही भेजी कि तुम घबराओ नहीं, हम अनकरीब तुम्हें मर्तबे ऊंचे मकाम पर पहुंचाएंगे। तब तुम उनके उस फैल बद सितम भी आगा करोगे जब उन्हें कुछ ध्यान भी न होगा। और ये लोग रात को अपने बाप के पास बनवर से रोते पीटते हुए आए और कहने लगे, ए अब्बा, हम लोग तो जाकर दौड़ने लगे और यूसुफ को अपने असबाब के पास छोड़ दिया। इतने में भेड़िया आकर उसे खा गया। हम लोग अगर सच्चे भी हो, मगर आपको तो हमारी बात का यकीन आने का नहीं। और ये लोग यूसुफ के कुर्ते पर झूठ मूठ भेड़ का खून भी लगा के लाए थे। याकूब ने कहा, भेड़िया नहीं खाया,
بلکہ تمہارے دل نے تمہارے بچاؤ کے لیے ایک بات گڑھی، ورنہ کرتا پھٹا ہوا ضرور ہوتا۔ پھر صبر و شکر ہے، اور جو کچھ تم بیان کرتے ہو اس پر اللہ ہی سے مدد مانگی جاتی ہے۔ اور اللہ کی شان دیکھو، ایک قافلہ وہاں آ کر اترا، ان لوگوں نے اپنے سکے پانی بھرنے والے کو پانی بھرنے بھیجا، غرض اس نے اپنا ڈول ڈالا ہی تھا کہ یوسف اس میں بیٹھے، اور اس نے کھینچا تو نکل آئے۔ وہ پکارا، آہا یہ تو لڑکا ہے، اور قافلہ والوں نے یوسف کو قیمتی سرمایہ سمجھ کر چھپا رکھا، حالانکہ جو کچھ یہ لوگ کرتے تھے اللہ اس سے خوب واقف تھا۔ جب یوسف کے بھائیوں کو خبر لگی تو آ پہنچے اور ان کو اپنا غلام بتایا، اور ان لوگوں نے یوسف کو گنتی کے کھوٹے چند درہم بہت تھوڑے دام پر بیچ ڈالا۔ اور وہ لوگ تو یوسف سے بیزار ہو ہی رہے تھے۔ یوسف کو لے کر مصر پہنچے اور وہاں اسے بڑے نفع میں بیچ ڈالا، اور مصر کے لوگوں سے عزیز مصر جس نے ان کو خریدا تھا اپنی بیوی زلیخا سے کہنے لگا، اس کو عزت و آبرو سے رکھو، عجب نہیں یہ ہمیں کچھ نفع پہنچائے، یا شاید اس کو اپنا بیٹا ہی بنا لیں۔ اور ہم نے یوسف کو ملک مصر میں جگہ دے کر قابض بنایا، اور غرض یہ تھی کہ ہم نے اسے خواب کی باتوں کی تعبیر سکھائی، اور اللہ تو اپنے کام پر ہر طرح کے غالب و قادر ہے، مگر بہت تیرے لوگ اس کو نہیں جانتے۔ اور جب یوسف اپنی جوانی کو پہنچے تو ہم نے ان کو نبوت اور علم عطا کیا، اور نیکی کاروں کو ہم یوں ہی بدلا دیا کرتے ہیں۔ اور جس عورت زلیخا کے گھر میں یوسف رہتے تھے اس نے اپنے ناجائز مطلب حاصل کرنے کے لیے خود ان سے آرزو کی، اور سب دروازے بند کر دیے، اور بے تانا کہنے لگی، لو آؤ۔ یوسف نے کہا، معاذاللہ، وہ تمہارے میاں میرا مالک ہے، انہوں نے مجھے اچھی طرح رکھا ہے، میں ایسا ظلم کیوں کر سکتا ہوں؟ بے شک ایسا ظلم کرنے والے فلاح نہیں پاتے۔ زلیخا نے تو ان کے ساتھ برا ارادہ کر ہی لیا تھا، اور اگر یہ بھی اپنے پروردگار کی تعلیم نہ دیکھ چکے ہوتے تو قصد کر بیٹھتے، ہم نے اس کو یوں بچایا تاکہ ہم اس سے برائی اور بدکاری کو دور رکھیں، بے شک وہ ہمارے خالص بندوں میں سے تھا۔ اور دونوں دروازے کی طرف جھپٹ پڑے، اور زلیخا نے پیچھے سے ان کا کرتا پکڑ کر کھینچا اور پھاڑ ڈالا، اور دونوں نے زلیخا کے خاوند کو دروازے کے پاس کھڑا پایا۔ زلیخا جھٹ اپنے شوہر سے کہنے لگی کہ جو تمہاری بیوی کے ساتھ بدکاری کا ارادہ کرے اس کی سزا اس کے سوا اور کچھ نہیں، کہ یا تو قید کر دیا جائے یا دردناک عذاب میں مبتلا کر دیا جائے۔ یوسف نے کہا، اس نے خود مجھ سے میری آرزو کی تھی، اور زلیخا کے کنبے والوں میں سے ایک گواہی دینے والے دودھ پیتے بچے نے گواہی دی کہ اگر ان کا کرتا آگے سے پھٹا ہوا ہو تو یہ سچی اور وہ جھوٹے، اور اگر ان کا کرتا پیچھے سے پھٹا ہوا ہو تو یہ جھوٹی اور وہ سچے۔ پھر جب عزیز مصر نے ان کا کرتا پیچھے سے پھٹا ہوا دیکھا تو اپنی عورت سے کہنے لگا، یہ تم ہی لوگوں کے چلتر ہیں، اس میں شک نہیں کہ تم لوگوں کے چلتر بڑے غضب کے ہوتے ہیں۔ اور یوسف سے کہا، اے یوسف اس کو جانے دو، اور عورت سے کہا کہ تو اپنے گناہ کی معافی مانگ، کیونکہ بے شک تو ہی سرتابہ خطا بار ہے۔ اور شہر مصر میں عورتیں چرچا کرنے لگی کہ عزیز مصر کی بیوی اپنے غلام سے ناجائز
मतलब हासिल करने की आरज़ू मंद है। बेशक गुलाम ने उसे उल्फत में लुभाया है। हम लोग तो यकीनन उसे सरी ही गलती में मुब्तला देखते हैं। तो जब जुलेखा ने उनके ताने सुनने तो उसने उन औरतों को बुला भेजा और उनके लिए एक मजलिस आरास्ता की और उसमें से हर एक के हाथ में एक छुरी और एक नारंगी दी और कह दिया कि जब तुम्हारे सामने आए तो काट के एक फाक उसको दे देना। और यूसुफ से कहा कि अब इनके सामने से निकल तो जाओ। तो जब उन औरतों ने उसे देखा तो उसके बड़ा हसीन पाया तो सब के सब ने बेखुदी में अपने अपने हाथ काट डाले और कहने लगी, हाय अल्लाह, ये आदमी नहीं है, ये तो हो नहीं हो बस एक मुअज़्ज़िज़ इज्जत वाला फरिश्ते हैं। तब जुलेखा उन औरतों से बोली कि बस ये वही तो है जिसकी बदौलत तुम सब मुझे मलामत बुरा भला करती थी। और हाँ, बेशक मैं उससे अपना मतलब हासिल करने की खुद उससे आरज़ूमंद थी, मगर ये बचा रहा। और जिस काम का मैं हुक्म देती हूँ अगर ये न करेगा तो जरूर भी किया जाएगा और जलील भी होगा। ये सब बातें यूसुफ ने मेरी बारगाह में अजर किया। मेरे पालने वाले जिस बात की ये औरतें मुझसे ख्वाहिश रखती हैं उसकी निस्बत बदले में मुझे किन खानों ज्यादा पसंद है। और अगर तू इन औरतों के फरेब मुझसे दफा न फरमाएगा तो शायद मैं उनकी तरफ माइल झुक हो जाऊं। ले तो जाओ और डायलों में से शुमार किया जाऊं। तो उनके परवरदिगार ने उनकी सुन ली और उन औरतों के मकर को दफा कर दिया। इसमें शक नहीं कि वह बड़ा सुनने वाला वाकिफकार है। फिर अजीज मिस्र और उसके लोगों ने बावजूद के यूसुफ की पाक दामिनी की निशानियां देख ली थी, उसके बाद भी उनको यही मुनासिब मालूम हुआ कि कुछ मियाद के लिए उनको कैद ही करे दे। और यूसुफ के साथ और भी दो जवान आदमी कैद खाने में दाखिल हुए। चंद दिन के बाद उनमें से एक ने कहा कि मैंने ख्वाब में देखा है कि मैं शराब बनाने के वास्ते अंगूर निचोड़ रहा हूँ। और दूसरे ने कहा, मैंने भी ख्वाब में अपने को देखा कि मैं अपने सर पर रोटियां उठाए हुए हूँ और चिड़िया उसे खा रही हैं। यूसुफ, हमको उसकी ताबीर मतलब बताओ, क्योंकि हम तुमको यकीनन नेकीकारों से समझते हैं। यूसुफ ने कहा, जो खाना तुम्हें कैद खाने से दिया जाता है वह आने भी न पाएगा कि मैं उसके तुम्हारे पास आने के कबल ही तुम्हें उसकी ताबीर बताऊंगा। ये ताबीर ख्वाब भी उन बातों के साथ है जो मेरे परवरदिगार ने मुझे तालीम फरमाई है। मैं उन लोगों का मजहब छोड़ बैठा हूँ जो अल्लाह पर ईमान नहीं लाते और वे लोग आखिरत के भी मुनकिर है। और मैं तो अपने बाप दादा इब्राहिम व इसहाक व याकूब के मजहब पर चलने वाला हूँ। मुनासिब नहीं कि हम अल्लाह के साथ किसी चीज को उसका शरीक बनाएं। ये भी अल्लाह की एक बड़ी मेहरबानी है हम पर भी और तमाम लोगों पर, मगर बहुतेरे लोग उसका शुक्रिया भी अदा नहीं करते। ए मेरे कैद खाने के दोनों रफीकों साथियों, जरा गौर तो करो कि भला जुदा जुदा माबूद अच्छे या अल्लाह यकता जबरदस्त। अफसोस, तुम लोग तो अल्लाह को छोड़कर बस उन चंद नामों ही को परस्तेश करते हो जिनको तुमने और तुम्हारे बाप दादाओं ने कर लिया है। अल्लाह ने उनके लिए कोई दलील नहीं नाजिल की। हुकूमत तो बस अल्लाह ही के वास्ते खास है। उसने तो हुक्म दिया है कि उसके सिवा किसी की इबादत न करो, यही सीधा दीन है। मगर अफसोस, बहुतेरे लोग नहीं जानते हैं। ए मेरे कैद खाने के दोनों रफीकों, अच्छा अब ताबीर सुनो। तुम्हें से एक जिसने अंगूर देखा रिहा होकर अपने मालिक को शराब पिलाने का काम करेगा, और दूसरा जिसने रोटियां सर पर देखी हैं तो सूली दिया जाएगा और चिड़िया उसके सर से नोच नोच
کر کھائے گی جس امر کو تم دونوں دریافت کرتے تھے وہ یہ ہے اور فیصلہ ہو چکا ہے، اور ان دونوں میں سے جس کی نسبت یوسف نے سمجھا تھا وہ رہا ہو جائے گا۔ اس سے کہا کہ اپنے مالک کے پاس میرا بھی تذکرہ کرنا کہ میں بے جرم کے ہوں۔ تو شیطان نے اسے اپنے آقا سے ذکر کرنا بھلا دیا تو یوسف کے کھانے میں کئی برس رہے، اور اسی اثنا بیچ میں بادشاہ نے بھی خواب دیکھا اور کہا میں نے دیکھا ہے کہ 7 موٹی تازی گائے ہیں، ان کو 7 دبلی پتلی گائے کھائی جاتی ہیں، اور 7 تازی سبز بالیاں دیکھیں، اور پھر 7 سوکھی بالیاں ہیں۔ میرے دربار کے سرداروں، اگر تم لوگوں کو خواب کی تعبیر دینی آتی ہو تو میرے اس خواب کے بارے میں حکم لگاؤ۔ ان لوگوں نے اجر کی کہ یہ تو کچھ خواب پرے سا ہے، اور ہم لوگ ایسے خواب پریشان کی تعبیر تو نہیں جانتے ہیں۔ اور جس نے ان دونوں میں سے رہائی پائی تھی ساکی، اور اس کو ایک زمانے کے بعد یوسف کا قصہ یاد آیا، بول اٹھا کہ مجھے قید خانے تک جانے دیجیے تو میں اس کی تعبیر بتائے دیتا ہوں۔ غرض وہ گیا اور یوسف سے کہنے لگا، اے یوسف بڑے سچے یوسف، ذرا ہمیں یہ تو بتائیے کہ 7 موٹی تازی گایوں کو 7 پتلی گائے کھائی جاتی ہے، اور 7 بالیاں ہیں ہری کچھوا، اور پھر 7 سوکھی مرجھائی، اس کی تعبیر کیا ہے؟ تو میں لوگوں کے پاس پلٹ کر جاؤں اور بیان کروں تاکہ ان کو بھی تمہاری قدر معلوم ہو جائے۔ یوسف نے کہا، اس کی تعبیر یہ ہے کہ تم لوگ لگاتار 7 برس کا کاری کرتے رہو گے، تو جو فصل تم کاٹو اس کے دانے کو بالیوں میں رہنے دینا، چھوڑانا نہیں، مگر تھوڑا بہت جو تم خود کھاؤ۔ اس کے بعد بڑے سخت خشک سالی سوکھے کے 7 برس آئیں گے کہ جو کچھ تم لوگوں نے ان 7 سال کے واسطے پہلے جمع کر رکھا ہوگا سب کھل جائیں گے، مگر بہت تھوڑا سا جو تم بیج کے واسطے بچا رکھو گے، بس۔ پھر اس کے بعد 1 سال آئے گا جس میں لوگوں کے لیے خوب میں برسے گی اور انگور بھی خوب پھلے گا، اور لوگ اس سال انہیں شراب کے لیے نچوڑیں گے۔ یہ تعبیر سنتے ہی بادشاہ نے حکم دیا کہ یوسف کو میرے حضور میں تو لے آؤ۔ پھر جب شاہی چیبدار یہ حکم لے کر یوسف کے پاس آیا تو یوسف نے کہا کہ تم اپنی سرکار کے پاس پلٹ جاؤ اور ان سے پوچھو کہ آپ کو کچھ ان عورتوں کا حال بھی معلوم ہے جنہوں نے مجھے دیکھ کر اپنے اپنے ہاتھ کاٹ ڈالے تھے، کہ یا میں ان کا طالب تھا یا وہ میری۔ اس میں تو شک ہی نہیں کہ میرا پروردگار ہی ان کے مکر سے خوب واقف ہے۔ چنانچہ بادشاہ نے ان عورتوں کو طلب کیا اور پوچھا کہ جس وقت تم لوگوں نے یوسف سے اپنا مطلب حاصل کرنے کی خود ان سے تمنا کی تھی تو ہمیں کیا معاملہ پیش آیا تھا؟ وہ سب کی صبر کرنے لگی، حاشا اللہ، ہم نے یوسف میں تو کسی طرح کی برائی نہیں دیکھی۔ تب عزیز مصر کی بیوی زلیخا بول اٹھی، اب تو ٹھیک حال سب پر ظاہر ہو ہی گیا۔ اصل بات یہ ہے کہ میں نے خود اس سے اپنا مطلب حاصل کرنے کی تمنا کی تھی، اور بے شک وہ یقیناً سچا ہے۔ یہ واقعہ چیبدار نے یوسف سے بیان کیا۔ یوسف نے کہا، یہ قصے میں نے اس لیے چھیڑا تاکہ تمہارے بادشاہ کو معلوم ہو جائے کہ میں نے عزیز کی غیبت میں اس کی امانت میں خیانت نہیں کی، اور اللہ خیانت کرنے والوں کی مکاری ہرگز چلنے نہیں دیتا۔ اور یوں تو میں بھی اپنے نفس کو گناہوں سے بے لوث نہیں کہتا ہوں، کیونکہ میں بھی بشر ہوں اور نفس برابر برائی کی طرف ابھارتا ہی ہے، مگر جس پر میرا پروردگار رحم فرمائے اور گناہ سے بچائے
اس میں شک نہیں کہ میرا پروردگار بڑا بخشنے والا مہربان ہے۔ اور بادشاہ نے حکم دیا کہ یوسف کو میرے پاس لے آؤ تو میں ان کو اپنے ذاتی کام کے لیے خاص کر لوں گا۔ پھر اس نے یوسف سے باتیں کی تو یوسف کی اعلیٰ قابلیت ثابت ہوئی، اور اس نے حکم دیا کہ تم آج سے ہمارے سرکار میں یقین باز کا اور معتبر ہو۔ یوسف نے کہا، جب آپ نے میری قدر کی ہے تو مجھے ملکی خزانوں پر مقرر کیجیے، کیونکہ میں اس کا امانت دار خزانچی اور اس کے حساب و کتاب سے بھی واقف ہوں۔ غرض یوسف شاہی خزانوں کے افسر مقرر ہوئے، اور ہم نے یوسف کو یوں ملک مصر پر قابض بنا دیا کہ اس میں جہاں چاہے رہیں، ہم جس پر چاہتے ہیں اپنا فضل کرتے ہیں، اور ہم نے نیکوکاروں کے اجر کو اکارت نہیں کرتے، اور جو لوگ ایمان لائے اور پرہیزگاری کرتے رہے ان کے لیے آخرت کا اجر اسی سے کہیں بہتر ہے۔ اور چونکہ کنعان میں بھی قحط سوکھا تھا، اس وجہ سے یوسف کے سوتیلے بھائی گلا خریدنے کو مصر میں آئے، اور یوسف کے پاس گئے تو ان کو فوراً ہی پہچان لیا، اور وہ لوگ ان کو نہ پہچان سکے۔ اور جب یوسف نے ان کے گلے کا سامان درست کر دیا اور وہ جانے لگے تو یوسف نے ان سے کہا کہ اب کی آنا تو اپنے سوتیلے بھائی کو جسے گھر چھوڑ آئے ہو میرے پاس لیتے آنا۔ کیا تم نہیں دیکھتے کہ میں یقیناً آپ بھی پوری دیتا ہوں اور بہت اچھا مہمان نواز بھی ہوں؟ بس اگر تم اس کو میرے پاس نہ لاؤ گے تو تمہارے لیے نہ میرے پاس کچھ نہ کچھ گلا وغیرہ ہوگا، نہ تم لوگ میرے قریب ہی چڑھنے پاؤ گے۔ وہ لوگ کہنے لگے، ہم اس کے والد سے اس کے بارے میں جاتے ہی درخواست کریں گے اور ہم ضرور اس کام کو پورا کریں گے۔ اور یوسف نے اپنے ملازموں نوکروں کو حکم دیا کہ ان کی جمع پونجی ان کے بوروں میں چپکے سے رکھ دو، تاکہ جب یہ لوگ اپنے اہل و عیال کے پاس لوٹ کر جائیں تو اپنی پونجی کو پہچان لیں، اور اس لالچ میں شاید پھر پلٹ کے آئیں۔ غرض جب یہ لوگ اپنے والد کے پاس پلٹ کے آئے تو سب نے مل کر اجر کی ہمیں آئندہ گلے ملنے کی ممانعت منع کر دی گئی ہے، تو آپ ہمارے ساتھ ہمارے بھائی بنیامین کو بھیج دیجیے تاکہ ہم پھر گلا لائیں اور ہم اس کی پوری حفاظت کریں گے۔ یعقوب نے کہا، میں اس کے بارے میں تمہارا اعتبار نہیں کرتا، مگر ویسا ہی جیسا کہ اس سے پہلے اس کے ماجائے بھائی کے بارے میں کیا تھا، تو خود اس کا سب سے بہتر حفاظت کرنے والا ہے اور وہی سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ اور جب ان لوگوں نے اپنے اپنے اسباب کھولے تو اپنی اپنی پونجی کو دیکھا کہ ویسے ہی واپس کر دی گئی ہے، تو اپنے باپ سے کہنے لگے، اے ابا ہمیں اور کیا چاہیے؟ دیکھیے یہ ہماری جمع پونجی ہمیں واپس دے دی گئی ہے، اور گلا مفت ملا۔ اب ابن امین کو جانے دیجیے تو ہم اپنے اہل و عیال کے واسطے گلا لا دیں اور اپنے بھائی کی پوری حفاظت کریں گے، اور ایک بار شتر گلا اور بڑوا لائیں گے۔ یہ جو اب کی دفعہ لائے تھے تھوڑا سا گلا ہے۔ یعقوب نے کہا، جب تک تم لوگ میرے سامنے خدا سے عہد نہ کر لو گے کہ تم اس کو ضرور مجھ تک صحیح و سالم لے آؤ گے، مگر ہاں جب تم خود گر جاؤ تو مجبوری ہے، ورنہ میں تمہارے ساتھ ہرگز اس کو نہ بھیجوں گا۔ پھر جب ان لوگوں نے ان کے سامنے عہد کر لیا تو یعقوب نے کہا کہ ہم لوگ جو کہہ رہے ہیں اللہ اس کا ضامن ہے۔ اور یعقوب نے نصیحتاً چلتے وقت بیٹوں سے کہا، اے فرزندوں، دیکھو خبردار سب کے سب ایک ہی دروازے سے نہ داخل ہونا کہ کہیں نظر نہ لگ جائے، اور متفرق الگ الگ دروازوں سے داخل ہونا۔ اور میں تم سے اس بات کو جو اللہ کی طرف سے
आए, कुछ टाल भी नहीं सकता हूँ तो, और असली अल्लाह ही के वास्ते है, मैंने उसी पर भरोसा किया है और भरोसा करने वालों को उसी पर भरोसा करना चाहिए। और जब ये सब भाई जिस तरह उनके वालिद ने हुक्म दिया था उसी तरह मिस्र में दाखिल हुए, मगर जो हुक्म अल्लाह की तरफ से आने को था उसे याकूब कुछ भी टाल नहीं सकते थे। मगर हाँ, याकूब के दिल में एक तमन्ना थी जिसे उन्होंने भी यूं पूरा कर लिया, क्योंकि इसमें तो शक नहीं कि उसे चूंकि हमने तालीम दी थी साहिब इल्म जरूर था, मगर बहुत तेरे लोग उससे भी वाकिफ नहीं। और जब ये लोग यूसुफ के पास पहुंचे तो यूसुफ ने अपने हकीकी सगे भाई को अपने पास बगल में जगह दी और चुपके से उस इब्ने यामीन से कह दिया कि मैं तुम्हारा भाई यूसुफ हूँ, तो जो कुछ बदसलूकियां ये लोग तुम्हारे साथ करते रहे हैं उसका रंज न करो। फिर जब यूसुफ ने उनका साजो सामान, सफर वाला वगैरह दुरुस्त करा दिया तो अपने भाई के असबाब में पानी पीने का कटोरा यूसुफ के इशारे से रखवा दिया। फिर एक मुनादी ललकार के बोला कि ऐ काफिले वालों, हो न हो, यकीनन तुम ही लोग जरूर चोर हो। 70। ये सुनकर ये लोग पुकारने वालों की तरफ बढ़ पड़े और कहने लगे, आखिर तुम्हारी क्या चीज गुम हो गई है? उन लोगों ने जवाब दिया कि हमें बादशाह का प्याला नहीं मिलता है और मैं उसका जामिन हूँ कि जो शख्स उसको ला हाजिर करेगा उसको एक ऊंट के बोझ बराबर गला इनाम मिलेगा। तब ये लिया कहने लगे, अल्लाह की कसम, तुम तो जानते हो कि तुम्हारे मुल्क में हम फसाद करने की गरज से नहीं आए थे और हम लोग तो कुछ चोर तो हैं नहीं। तब ये हम मुलाजिमीन बोले कि अगर तुम झूठे निकले तो फिर चोर की क्या सजा होगी? वे धड़क बोल उठे कि उसकी सजा ये है कि जिसके बोरे में वे माल निकले तो वही उसका बदला है, तो वे माल के बदले में गुलाम बना लिया जाए। हम लोग तो अपने यहाँ जालिमों चोरों को इसी तरह सजा दिया करते हैं। गरज यूसुफ ने अपने भाई का थैला खोल लेने से कब्ल दूसरे भाइयों के थैलों से तलाशी शुरू की। उसके बाद आखिर में उस प्याले को यूसुफ ने अपने भाई के थैले से बरामद किया। यूसुफ को भाई के रोकने की हमने यूं तदबीर बताई, वरना बादशाह मिस्र के कानून के मुताबिक अपने भाई को रोक नहीं सकते थे। मगर हाँ, जब अल्लाह चाहे हम जिसे चाहते हैं उसके दर्जे बुलंद कर देते हैं। और दुनिया में हर साहिब इल्म से बढ़कर एक और आलिम है। गरज इब्ने यामीन रोक दिए गए तो ये लोग कहने लगे, अगर उसने चोरी की तो कौन ताज्जुब है, इसके पहले इसका भाई यूसुफ चोरी कर चुका है। तो यूसुफ ने उसका कुछ जवाब न दिया, उसको अपने दिल में पोशीदा छुपाए रखा और उन पर जाहिर न होने दिया, मगर ये कह दिया कि तुम लोग बड़े खाना खराब बुरे आदमी हो और जो उसके भाई की चोरी का हाल बयान करते हो अल्लाह खूब वाकिफ है इस पर। उन लोगों ने कहा, ए अजीजुस इब्ने यामीन के वालिद बहुत बूढ़े आदमी हैं और इसको बहुत चाहते हैं, तो आप उसके एवज बदले हम में से किसी को ले लीजिए और उसको छोड़ दीजिए, क्योंकि हम आपको बहुत नेकोकार बुजुर्ग समझते हैं। यूसुफ ने कहा, माज़अल्लाह, ये क्यों कर हो सकता है कि हमने जिसकी पास अपनी चीज पाई है उसे छोड़कर दूसरे को पकड़ लें। अगर हम ऐसा करें तो हम जरूर बड़े बेइंसाफ ठहरे। फिर जब यूसुफ की तरफ से मायूस हुए तो बाहम मशवरा करने के लिए अलग खड़े हुए, तो जो शख्स उन सब में बड़ा था यहूदा कहने लगा, भाइयों,
کیا تم کو معلوم نہیں کہ تمہارے والد نے تم لوگوں سے اللہ کا عہد کرا لیا تھا اور اس سے تم لوگ یوسف کے بارے میں کیا کچھ غلطی کر ہی چکے ہو؟ تو بھائی، جب تک میرے والد مجھے اجازت نہ دیں یا خود اللہ مجھے کوئی حکم نہ دے، میں اس سرزمین سے ہرگز نہیں ہٹوں گا، اور اللہ تو سب حکم دینے والوں سے کہیں بہتر ہے۔ تم لوگ اپنے والد کے پاس پلٹ کے جاؤ اور ان سے جا کر عرض کرو، اے ابا، آپ کے صاحبزادے نے چوری کی اور ہم لوگوں نے تو اپنی سمجھ کے مطابق اس کے لیے آنے کا عہد کیا تھا، اور ہم کچھ اجر غیبی آفت کے لیے باندھے نہیں، اور آپ اس بستی مصر کے لوگوں سے جس میں ہم لوگ تھے دریافت کر لیجئے، اور اس قافلے سے بھی جس میں آئے ہیں پوچھ لیجئے، اور ہم یقیناً بالکل سچے ہیں۔ غرض جب ان لوگوں نے جا کر بیان کیا تو یعقوب نے کہا، اس نے چوری نہیں کی، بلکہ یہ بات تم نے اپنے دل سے گڑھ لی ہے، تو خیر، صبر اور اللہ کا شکر۔ اللہ سے تو مجھے امید ہے کہ میرے سب لڑکوں کو میرے پاس پہنچا دے، بے شک وہ بڑا واقف کار حکیم ہے۔ اور یعقوب نے ان لوگوں کی طرف سے منہ پھیر لیا اور رکا، کہنے لگے، ہائے افسوس یوسف پر، اور اس قدر روئے کہ ان کی آنکھیں صدمے سے سفید ہو گئی۔ وہ تو بڑے انس کے ضابط جھیلنے والے تھے۔ یہ دیکھ کر ان کے بیٹے کہنے لگے کہ آپ تو ہمیشہ یوسف کو یاد ہی کرتے رہیے گا، یہاں تک کہ بیمار ہو جائے گا یا جان ہی دے دیجیے گا۔ یعقوب نے کہا، میں تم سے کچھ نہیں کہتا، میں تو اپنی بیقراری ورنس کی شکایت اللہ ہی سے کرتا ہوں، اور اللہ کی طرف سے جو باتیں میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے ہو۔ اے میری فرزند، ایک بار پھر مصر جاؤ اور یوسف اور اس کے بھائی کو جس طرح بنے ڈھونڈ کے لے آؤ، اور اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو، کیونکہ اللہ کی رحمت سے کافر لوگوں کے سوا اور کوئی نا امید نہیں ہوا کرتا۔ پھر جب یہ لوگ یوسف کے پاس گئے تو بہت گڑ گڑا کر عرض کی کہ اے عزیز، ہم کو اور ہمارے سارے کنبے کو قحط کی وجہ سے بڑی تکلیف ہو رہی ہے، اور ہم کچھ تھوڑی سی پونجی لے کر آئے ہیں، تو ہم کو اس کے عوض پر پورا گلا دلوا دیجیے، اور قیمت ہی پر نہیں، ہم کو اپنا صدقہ خیرات دیجیے۔ اس میں تو شک نہیں کہ اللہ صدقہ خیرات دینے والوں کو جزائے خیر دیتا ہے۔ اب تو یوسف سے نہ رہا گیا۔ کہا، تمہیں کچھ معلوم ہے کہ جب تم نااہل ہو رہے تھے تو تم نے یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ کیا کیا سلوک کیے؟ اس پر وہ لوگ چکے اور کہنے لگے، ہائے، کیا تم ہی یوسف ہو؟ یوسف نے کہا، ہاں، میں ہی یوسف ہوں، اور یہ میرا بھائی ہے۔ بے شک اللہ نے مجھ پر اپنا فضل و کرم کیا ہے، کیا اس میں شک نہیں کہ جو شخص اس سے ڈرتا ہے اور مصیبت میں صبر کرے تو اللہ ہرگز ایسے نیکوکاروں کا اجر برباد نہیں کرتا۔ وہ لوگ کہنے لگے، اللہ کی قسم، تمہیں اللہ نے یقیناً ہم پر فضیلت دی ہے، اور بے شک ہم ہی یقیناً از خطاوار تھے۔ یوسف نے کہا، اب آج سے تم پر کچھ الزام نہیں، اللہ تمہارے گناہ معاف فرمائے، وہ تو سب سے زیادہ رحیم ہے۔ یہ میرا کرتا لے جاؤ اور اس کو ابا جان کے چہرے پر ڈال دینا کہ وہ پھر بینا ہو جائیں گے، دیکھنے لگیں گے، اور تم لوگ اپنے سب لڑکے بالوں کو لے کر میرے پاس چلے آؤ۔ اور جو ہی یہ قافلہ مصر سے چلا تھا کہ ان لوگوں کے والد یعقوب نے کہا دیا تھا کہ اگر مجھے صحیح یا ہوا نہ کہو تو بات کہوں کہ مجھے یوسف کی بو معلوم ہو رہی ہے۔ وہ لوگ کنبے والے پوتے وغیرہ کہنے لگے، آپ یقیناً اپنے پرانے خیال محبت میں پڑے ہوئے ہیں۔ پھر یوسف کی
खुशखबरी देने वाला आया और उनके कुर्ते को उनके चेहरे पर डाल दिया तो याकूब फौरन फिर दोबारा आंख वाले हो गए। तब याकूब ने बेटों से कहा, क्यों मैं तुमसे न कहता था जो बातें खुदा की तरफ से मैं जानता हूँ तुम नहीं जानते। उन लोगों ने अर्ज की, ए अब्बा, हमारे गुनाहों की मग़फ़िरत की, अल्लाह की बारगाह में हमारे वास्ते दुआ मांगिए, हम बेशक गुनहगार हैं। याकूब ने कहा, मैं बहुत जल्द अपने परवरदिगार से तुम्हारी मग़फ़िरत की दुआ करूंगा, बेशक वे बड़ा बख्शने वाला मेहरबान है। गरज जब फिर ये लोग मैं याकूब के चले और यूसुफ शहर के बाहर लेने आए, तो जब ये लोग यूसुफ के पास पहुंचे तो यूसुफ ने अपने माँ बाप को अपने पास जगह दी और उनसे कहा कि अब इंशाअल्लाह बड़े इत्मीनान से मिस्र में चलिए। गरज पहुंचकर यूसुफ ने अपने माँ बाप को तख्त पर बिठाया और सब के सब यूसुफ की ताज़ीम के वास्ते उनके सामने सजदे में गिर पड़े। उस वक्त यूसुफ ने कहा, ए अब्बा, ये ताबीर है मेरे उस पहले ख्वाब की कि मेरे परवरदिगार ने उसे सच कर दिखाया। बेशक उसने मेरे साथ एहसान किया जब उसने मुझे किरखाने से निकाला और बावजूद कि मुझ में और मेरे भाइयों में शैतान ने फसाद डाल दिया था, उसके बाद भी आप लोगों को गांव से शहर में ले आया और मुझसे मिला दिया। बेशक मेरा परवरदिगार जो कुछ करता है उसकी तदबीर खूब जानता है, बेशक वे बड़ा वाकिफ़ हकीम है। उसके बाद यूसुफ ने दुआ की, परवरदिगार तूने मुझे मुल्क भी अता फरमाया और मुझे ख्वाब की बातों की ताबीर भी सिखाई। ए आसमान और जमीन के पैदा करने वाले, तू ही मेरा मालिक सरपरस्त है, दुनिया में भी और आखिरत में भी। तू मुझे दुनिया से मुसलमान उठाए और मुझे नेकोकारों में शामिल फरमा। ए रसूल, ये किस्सा गियाब की खबरों में से है जिसे हम तुम्हारे पास वही के जरिए भेजते हैं और तुम्हें मालूम होता है, वरना जिस वक्त यूसुफ के भाई बाहम अपने काम का मशवरा कर रहे थे और हालांकि तदबीरें कर रहे थे, तुम उनके पास मौजूद न थे और कितने ही चाहो मगर बहुत तेरे लोग ईमान लाने वाले नहीं हैं, हालांकि तुम उनसे तबलीगे रिसालत का कोई सिला नहीं मांगते। और ये कुरान तो सारे जहान के वास्ते नसीहत ही नसीहत है और आसमानों और जमीन में अल्लाह की कुदरत की कितनी निशानियां हैं जिन पर ये लोग दिन रात गुजारा करते हैं और उससे मुंह फेरे रहते हैं। और अक्सर लोगों की ये हालत है कि वे अल्लाह पर ईमान तो नहीं लाते मगर शिर्क किए जाते हैं। तो क्या ये लोग इस बात से मुतमिन हो बैठे हैं कि उन पर अल्लाह का अज़ाब आ पड़े जो उन पर छा जाए, या उन पर अचानक कयामत ही आ जाए और उनको कुछ खबर भी न हो। ऐ रसूल, उनसे कह दो कि मेरा तरीका तो ये है कि मैं लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाता हूँ। मैं और मेरा पैरव पीछे चलने वाले दोनों मजबूत दलील पर हैं और अल्लाह हर बनुकत से पाक व पाकीज़ा है और मैं मुशरिकीन से नहीं हूँ। और ऐ रसूल, तुमसे पहले भी हम गवाही के रहने वाले कुछ मर्दों को पैगंबर बनाकर भेजा किए है कि हम उन पर वही नाजिल करते थे। तो क्या ये लोग रोए जमीन पर चले फिरे नहीं कि गौर करते कि जो लोग उनसे पहले हो गुजरे हैं उनका अंजाम क्या हुआ, और जिन लोगों ने परहेजगारी इख्तियार की उनके लिए आखिरत का घर दुनिया से यकीनन कहीं ज्यादा बेहतर है। क्या ये लोग नहीं समझते पहले के पैगंबरों ने तबलीगे रिसालत यहाँ वक्त की जब कौम के ईमान लाने से पैगंबर मायूस हो गए और उन लोगों ने समझ लिया कि वे झुठलाए गए, तो उनके पास हमारी खास
مدد آ پہنچی تو جسے ہم نے چاہا نجات دی، اور ہمارا عذاب گنہگار لوگوں کے سر سے تو ٹالا نہیں جاتا۔ اس میں شک نہیں کہ ان لوگوں کے قصوں میں عقل مندوں کے واسطے اچھی خاصی عبرت و نصیحت ہے۔ یہ قرآن کوئی ایسی بات نہیں ہے جو خواہ مخواہ گڑھ لی جائے، بلکہ جو آسمانی کتابیں اس کے پہلے سے موجود ہیں ان کی تصدیق ہے، اور ہر چیز کی تفصیل، اور ایمانداروں کے واسطے از خطا پا ہدایت و رحمت ہے۔